अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़ुबान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम अला तमाम मुसलमानों को अपनी ज़ुबान में रखे, सुख सुकून वाली और इज़्ज़तों वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी थैंक यू सो मच इतने अच्छे अच्छे कमेंट करने के लिए, हमारी सपोर्ट करने के लिए बहुत शुक्रिया ढेरों ढेर। तो बस वही बातें जो सुबह हम लोगों ने इधर की और आप भी वही बातें, जाहिर है जो बच्चों वाले उन्हें तो फिर समझ आती है ना कि छोटे छोटे बच्चे, इन बच्चों को तो अभी जितना डॉक्टर कहते हैं ना बचा के रखें या उनको जिस तरह आज वो बिस्तर लेके आया है तो मुझे बड़ा अच्छा लगा है माशाल्लाह से। क्या उसका नाम है? उस्मान। तो उसको भी काफ़ी ज़्यादा लोग कह रहे हैं कि आसिया के भाई बहुत अच्छे हैं, कम बोलते हैं वो, ये तो उस्मान बड़ा मतलब नहीं, बोलता ही है। वो भी उनका जो हमजा है वो भी सही बोलता है। हाँ, तो उस्मान की बस यही चीज़ें सबको अच्छी लगती है ना। वो कहता आपका भाई ये बताएगा, तो कोई लोग कमेंट करते हैं, लेकिन ज़्यादा लोगों को मतलब उसकी बोल चाल या बात करना अच्छा लगता है। तो जाहिर है मामू है, खुश हो रहा है, फिर जाके शॉपिंग करके आया है। तो फीडर लेके आया तीन तीन, ये दूध के लिए, ये पानी के लिए, और ये है उसके लिए कोई जूसेस वगैरह के लिए, और फिर कपड़े लाया, फिर वो बिस्तर लेके आया। तो मतलब कि उससे एहतियात से नहीं बच्चे को रख रहे हैं, जिस तरह काफ़ी लोग इनको कमेंट बार बार कर रहे हैं कि क्योंकि बहुत छोटा बच्चा है, और आपको पता है सर्दी या गर्मी, पहली सर्दी और पहली गर्मी, ये बहुत एहतियात की ज़रूरत होती है। लेकिन अभी तो वहाँ वो एसी लगा हुआ है ना, इन्वर्टर है, तो मुझे लगता है उससे फिर वो हीटर चल रहा है। तो कह रहे थे नहीं हीटर लगा हुआ है। तो यही तो फिर प्राइवेट रूम का जब चार्ज बंदा देता है ना, तो फिर सहूलतें तो मिलती हैं ना। तो वो थोड़ी सी बातें परी की मामा भी करेगी जो उन्होंने महविश की बातें सुनी है, और इसके मैं ज़रा थोड़ा सा इस टॉपिक को क्लोज़ कर लूँ कि मुझे भी बहुत ही अच्छा लगा कि अल्लाह ताला ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे, गिफ्ट देने वालों की, या उधर जो फ़ियाज़ माशाल्लाह से इतना एहतमाम कर रहा है कि सफाई सुथराई सारा कुछ। लेकिन एक चीज़ थोड़ी सी मैंने नोट की है, वो आप लोगों ने भी मुझे बतानी है, कि वो मेरे बिल्कुल माइंड में नहीं थी। जब ना समाविया मतलब वो जो इनका कच्चा किचन है, पुराने घर वाला ना, वहाँ बैठ के वो खाना शाना या कड़ी या जो भी बना रही थी सुबह ना, तो ये जब अपने घर से ना 2 टमाटर और थोड़ी सी मिर्चें लेके गया और कह रहा जी क्योंकि रात उसने अपने घर में मैं फ़िश फ्राई की थी, और ये ना जावेद और उसकी छोटी बेटी और हिबा भी उधर ही होगी, जाहिर है उस बच्ची ने बेचारी ने कहाँ जाना था। तो उसने बताया कि मेरी धी रानी सूती है या फिर फ़िश खाई है, तो बड़ी मज़े की फ़िश है। तो ना जब ये लेके जा रहा था ना टमाटर और हरी मिर्चें, तो कह रहा जी खाना बना रही थी समाविया उधर, तो मैं अपने घर से टमाटर और हरी मिर्चें 2-3 बार जब उसने ये अल्फाज बोले ना अपने घर से, तो मैं हैरान हुई। मैंने कहा वैसे कोई ज़रूरी भी नहीं था उधर जाके खाना बनाना, इधर इनका घर था ना, तो इधर ही इन्होंने सोना बैठना, तो 2-3 दिन वो भी इधर ही रुक लेते। लेकिन ये स्पेशल फिर उधर जाके उधर कड़ी बनाएगी, लेकिन अच्छे तरीके के साथ ना समाविया ने कुकिंग की। तो मतलब कि बड़ा खुश हुआ है जावेद भी कि बहुत मज़ेदार। तो इसने पकोड़े भी नहीं बनाने दिए, कहता नहीं मैंने पसंद नहीं है पकोड़े, रहने दे तू, पकोड़े नहीं बनाने, ऐसा कुछ भी नहीं, बस कड़ी। और जिस तरह इसको आदत है कड़ी मतलब शुरू से पकते पकते पीने का। तो दोनों में भाई भाइयों को बड़ा ही सालन मज़े का लगा। तो हो सकता है उसने घर वाले से ज़्यादा टेस्टी बनाया हो। तो आप लोगों ने मुझे बताना ज़रूर कि मतलब कि अगर ये अपने घर में भी ये 2-3 बंदे थे रख लेते तो कोई बड़ी बात नहीं थी। लेकिन जी फिर जब फ़ियाज़ अगला वो तांबड़ा उठा के इधर आ गया, ज़ाहिर है इधर फिर उन्होंने अब बात आएगी कि आज जो उन्होंने डेकोरेट करना है कमरे को, जो चीज़ें वगैरह लेके आया उधर, सुबह कह रही है कि सुबह उन्हें छुट्टी हो जाएगी। ज़ाहिर है तीसरा दिन है। ये वीडियो इन्होंने बिल्कुल परफेक्ट बनाई है। मुझे लगता है संडे वाले दिन ऑपरेट हुआ है 7 को, और आज 8 और 9 को छुट्टी हो जाएगी, 3 दिन लगते हैं। तो माशाल्लाह वैसे एक्टिव है, ठीक है। लेकिन काफ़ी लोग कह रहे हैं जी वो इस तरह मुंह बसोरती है ये, तो देखिए 1-2 दिन तो लगते हैं ना तकलीफ़ में, जो भी है खुद उठ के करना है फिरना जो भी है। लेकिन ये है कि जितना आप एक्टिव होते हो, जितना आप जल्दी से अपने आप को रिकवर करते हो, उतनी जल्दी आपको छुट्टी मिलती है। और अगले दिन ही डॉक्टर कहती है कि आप चहलकदमी शुरू कर दें, क्योंकि हमें समझ आए कि जो टाँके हैं ना वो आपके जल्दी से ठीक हो जाए। और जो लोग जल्दी से अपने आप को हिलाते जुलाते नहीं है ना, वो जल्दी से ठीक नहीं होते, ऐसी बात है ना। बिल्कुल। तो फिर माशाल्लाह से चीज़ें लेके आए, और वहाँ वो अपनी बीवी के लिए जो लेके आया है
دستانے ہاتھ دھونے کے لیے مطلب برتن دھونے کے لیے، تو ویسے تو بڑی صاف ستھری بچی ہے، اس نے سارا گھر اور کالے جو برتن وہ سارے واش کر رہی ہے۔ تو جی کمنٹ لوگوں نے کیے ہوئے تھے کہ لو جی نئی نویلی دلہن کو آپ نے کاموں پہ لگا دیا، تو جی وہ اگر کام نہیں کرتی گھر کون سنبھالتا؟ تو دوسری بات یہ اگر وہ بیچاری کام نہ کرتی تو اسی طرح کمنٹ آ جانے تھے کہ دیکھ لو اس کو شرم نہیں آئی کہ وہ ادھر بیٹھی ہوئی ہیں اور یہ جو ہے کم چور بن کے بیٹھ گئی ہے، کیونکہ اب ان کی امی گھر آ تو گئی تھی، بتا رہے تھے ان کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، کیونکہ ظاہر جگراتا رات کو بھی جاگے ہوں گے، پھر وہ ریلیکس بندہ نہیں ہوتا اپنے گھر میں سکون کی نیند سونا، یا وہاں پھر جا کے تو اس حساب سے تو نہیں نہ ہوتا۔ تو پھر ظاہر وہ بیچاری کی طبیعت خراب ہوگی اور آ گئی، تو پھر اب وہ اگر بیٹھ کے اگر اسماویہ نہ ہوتی تو پھر تو چلو وہ ان کی جو امی ہے کھانا شانا بنا بھی لیتی، اب جب اسماویہ بہو ہے تو پھر بہو کو بھی نہیں اچھا لگ رہا ہوگا۔ تو اچھا وہ جب دستانے دکھا رہا ہے نا کہ یہ میں دستانے لے کے آیا ہوں کہ ٹھنڈا پانی، تو نا اس وجہ سے لے کے تو میں نے اور پری کی ماما نے کہا کہ یہ اپنے گھر میں بھی تو ظاہر کام کرتی ہوگی نا ادھر بھی، حالانکہ یہ جب نلکا چلاتے ہیں نا تو تازہ پانی نکل آتا ہے، تو نا پھر میں نا اس نے بھی فوراً سے کہا کہ مطلب کہ جی میرے ادھر امی کے گھر بھی میرے پاس یہ تھے، تو جب میں نے نا دھوپ میں رکھ دیے تو وہ نا آپس میں چپک گئے۔ تو میں تو بلکہ کہتی ہوں اس چیز سے نا بندہ ریلیکس نہیں ہوتا نہیں ہے نا۔ ہوتا، ہمارے پاس تھے پھر ہم لوگوں نے ویسٹ کر دیے، یوز نہیں کیے۔ ایپرن وغیرہ تو چلو ہوتا ہے نا کہ کپڑے نہ گندے ہو، چھینٹے وغیرہ نہ پڑے، تو لیکن یہ ہے نا ان سے بہتر بندہ سوچتا ہے کہ جلدی جلدی کر کر آ کے نہ فارغ ہو جائے، کہ مطلب کہ اس میں جتنی دیر میں ہم نے وہ اپنے آپ کو ایک سلیکٹ کرنا نا کہ کیسے کام کرنا، یہ تو بندہ جو ہے نا فوراً سے نا کر کے اپنا کام فارغ ہوتا ہے۔ چلے جی اب وہ بیچاری مہوش اور آسیہ تو اب بھی وہی ٹھنڈے برف پانی میں، کبھی ٹینکی کا پانی کبھی ادھر کبھی ادھر۔ ویسے تو ان کی سولر لگی ہوئی ہیں، سولر پلیٹیں، تو یہ جس ٹائم مرضی موٹریں چلا لیتے ہیں اور موٹر کا پانی فریش تازہ آ جاتا ہے، لیکن یہ جہاں پہ رہتا ہے اس کی پھر وہی اتنی سہولت ملی ہوتی۔ تو انہوں نے ایک چھوٹا سا جو واش روم میں لگوایا ہوا ہے نا گیزر، تو ان کو چاہیے تھا نا اس کی اس طرح سیٹنگ کرتے کچن میں بھی اور ادھر بھی ہیں۔ جب بندے جی نے ایک کام کروائی جو لیا تو چلو واش روم کون سا ہر ٹائم استعمال ہوتا رہتا ہے، جب بندے نے نہانا دھونا ہے اس وقت ہی آنا، تو کم سے کم کچن میں کہتی ہوں ضرور ہونا چاہیے، ہے نا، کہ بندہ بالکل۔ چلو یہ تو ہے نا کہ اپنا کام تو کر سکتا ہے نا۔ تو جی میں پری کی ماما تھوڑی سی یہ بات ہے جو مہوش کی وہ کرے، تو اس کے بعد میں حمیرہ کی بات، تو مہوش نے جو آج منہ توڑ ہاں جواب جی، دیا کہ مہوش نے آج جواب دیا اور مجھے اچھا بھی لگا، جیسے عباس اس کی کیئر کر رہا ہے نا، بہت کیئر کر تو رہے ہیں ماشاءاللہ سے، بات کر رہی بری تھی، نظروں سے کہتی بچائے اللہ تعالیٰ۔ امی کہہ رہی تھی کہ چل چل، تو ظاہری بات ہے ماں نے کہا تو ہوگا نا، تو کہتی میں نے نہیں، تو آسیہ فون کہتی نہیں ایویں اسی تینوں چھڈ کے جائیے، میں تو تینوں لے کے جاواں گی، تو جیسے ہم گاڑی بھر کے آئے تھے تو ہم گاڑی ایسے خالی لے جائیں، ماشاءاللہ۔ تمہیں لے کے جائیں گے، اور عباس تو چاہے تمہیں چھوڑ دے، اسی بھن بھرا ایویں چھڈ کے تینوں چلے جائیے، تے عباس تے بھاویں تینوں چھڈ دے میں کدی بھی نہیں چھڈاں گی، میں لے کے جاؤں گی تینوں بھی تے کاکے نوں بھی۔ تو تو ظاہر ہے ان کی ہاں، پھر بےزتی ہے نا کہ وہ اکیلے چلے تو جائیں۔ وہی کہہ رہی تھی، کہتی میرے ہسبینڈ بہت اچھے ہیں، تو کوئی کہتا بھی ہے نا تو مجھے ہوتا ہے کہ ان کا رنگ کالا بھی ہے نا تو وہ بہت اچھے ہیں، صورتوں میں کیا کرنا دل ہے کا وہ، بندہ کالا نہ ہو۔ ہاں جی دل کا بہت اچھا انسان ہے، اس مطلب میرے دل میں انہوں نے آج تک نہیں آنے دی، میرے مطلب جو بات ہوتی ہے نا وہ میری بات فوراً پوری کرتے ہیں، صحیح بات ہے۔ تو اب بھی انہوں اس طرح میری کیئر کر رہے ہیں، تو پہلے ہو سکتا پتہ نہیں کیا معاملات ہے کہ وہ نہیں آ سکا ہے، ایسی بات ہے نا۔ نا تو آج بھی وہ مطلب وہ اسی طرح کہہ رہا تھا کہ مہوش پریشان تھی، میری بیٹی نے دعائیں مانگی، امی نے، ہم سب نے دعائیں مانگی، ہماری مطلب کہ یوٹیوب فیملی نے، تو میں نے اپنی بیوی سے کہا تھا کہ تم پریشان نہ ہو، تو تم جہاں بھی کہو گی، جہاں مطمئن ہونا، میں تمہیں وہاں لے جاؤں گا، پیسے کی کوئی بات نہیں ہے، جتنا بھی لگتا ہے نا پیسہ میں لگا لوں گا۔ تو میں کہتی ہوں سب سے بڑی یہ بات ہے، باقی سکھ دکھ خوشیاں غم یہ اللہ تعالیٰ کی رضا سے ہوتا ہے۔ کوئی بھی بندہ کہتے ہیں نا اپنی مرضی سے کبھی بھی نہیں یہ کہتا کہ میرے پاس پیسہ ہے اور میں چھپا لوں اور یا اس طرح نہ کروں۔ تو دیکھیں ان کی امی نے بھی تو بیچاری نے کہنا تھا نا، اگر وہ نہ کہتی تو سب کی نظر میں آ جانا تھا کہ ماں نے صلح ہاں بھی نہ جی ماری۔ ایسی بات ہے۔ اس نے آنا کوئی نہیں ہے، کیونکہ اس نے یہ چھلا اپنے سسرال میں ہی کرنا ہے، کیونکہ ادھر فیاض اتنی ماشاءاللہ سے تیاریاں کر رہے ہیں، وہ گیا ہے۔ اس کو بھی لوگ کہہ رہے تھے جی کنٹینٹ کے لیے سارا کچھ کر رہا ہے، دیکھیں جی اب وہ یوٹیوبر ہیں تو یہی کنٹینٹ ہوتا ہے، پھر اگر کھانا کھانے یوٹیوبر جائے تو پھر لوگ اس کو کہتے ہیں جی کھانا کھانا رہ گیا، اگر گھر کو سیٹنگ کرنا تو پھر یہی ہوتا ہے، اگر جو کوئی یوٹیوب پہ کام کر رہا ہے نا
तो उसने यही नई नई चीज़ें दिखानी होती है। अब कोई बंदरों के खेल तो किसी ने करना नहीं होता है। तो कंटेंट के लिए भी मैं कहती हूँ ना, कोई पैसा लगाता है या टाइम अपना देता है ना, तो मैं कहती हूँ ये भी बड़ी बात है। और ज़ाहिर है पढ़ी लिखी बीवी आई है, और कहते हैं ना कि बीवियाँ फिर जब आती है ना वो अपनी जगह खुद बनाती हैं। कि आगे दो बहुएं थी, ये कंपटीशन था कि तीसरी आने वाली बहू कैसी है, अच्छी नीयत की है या होशियार है या चालाक है, या उसका स्वभाव कैसा है, वो किसके साथ मतलब बना के रखती है कि नहीं। हालांकि वो अपनी बहन के साथ बनाती है, अगर महविश के साथ ना बनाती कोई भी फ़र्क नहीं पड़ना था, लेकिन फ़र्क बहुत पड़ना भी था कि वो 3 भाई हैं। अब काफ़ी लोग, मैं एक दो कमेंट पढ़ रही थी, मुझे हंसी भी आ गई कि आसिया भाभी और समाविया ये बहुत अच्छी हैं, तो उस्मान के लिए ना तीसरी बहन का रिश्ता। अब देखें कितनी बुरी बात है, हम लोग ये बात करें तो आप लोगों ने तो चलो कमेंट कर लिया, वो डिलीट भी हो जाएगा। अब अगर मेरे मुंह से ऐसी बात निकले तो उन्होंने कहना लो जी आंटी ने कितनी बड़ी बात कर ली। नहीं, अल्लाह ताला माफ़ करे, हमें क्या ज़रूरत है। उनकी बेटी का भी अल्लाह ताला अच्छा नसीब करे, और उस्मान के लिए अल्लाह ताला बहुत प्यारी और नेक सालिया बच्ची आए, क्योंकि माँ बाप का समझो एक ही बेटा है और बिल्कुल। बेटी है शादीशुदा, उसका भी भाई एक ही है और उसी का ही घर नहीं, होगा। आसिया कह रही थी, आसिया कहती चलो साडी जोड़ी रल गई, जवेदा की ते बासदा की, हाँ, साडे पुत मतलब साडी जोड़ी रल गई है, 2 ऐसी बेटे बात हो गए हमारे। ऐसी बात है माशाल्लाह। बिल्कुल सही बात है, तो ऐसी है। उसकी शादी की भी बात उसकी अम्मी कर रही थी ना, मैंने इसकी ना शादी करनी, तो आसिया कह रही थी नहीं हाले नहीं करनी, साढ़े काके नूं वड्डे हो लैण दे, सड़बाला नहीं बनना। सड़बाला बनेगा तो कोई थोड़ा जिहा वड्डा होएगा तो सड़बाला बनेगा, हाँ। नहीं तो वो रो रो के पागल हो सारे जाते हैं वाला बच्चे। हाल। छोटे बच्चे बड़ा रोते हैं, वो तो इतना तंग करते हैं। प्रवीण फैमिली व्लॉग पे आपको बताएगा हमारे सारिम ने मतलब कि सड़बाला बन के क्या किया। तो वही मुझे ना आसिया की बातें सुन के ना, हालांकि वो तो माशाल्लाह 3 साल का था, हाँ जी। तो होते होते 2 ढाई साल का, तो अभी तो इन्होंने रिश्ता भी नहीं देखा, और उस्मान खुद भी छोटा है, बड़ा नहीं है। तो ज़ाहिर है माँ बाप की तो ख्वाहिश होती है ना कि जब एक ही एक बेटा है, कौन सा कोई 4 5 है, तो खुशियाँ अल्लाह ताला नसीब करे जी। बाकी जो हमारी हुमैरा और अली की बात, वो इंशाल्लाह ताला अगली वीडियो में आपके साथ दूसरे ज़रूर चैनल पे। डिस्कस करेंगे। दूसरे चैनल पे परी रिएक्शन सच्ची बातें, उस पर आपसे बात करेंगे इंशाल्लाह ताला। अल्लाह हाफिज़।